नाज़रीन, पंजाब में स्मोक की शिद्दत बढ़ गई है और ऐसे में शहरियों को मोहतात रहने की हिदायत हुकूमत की जानिब से की गई हैं। हुकूमत की जानिब से इक़दाम किए जा रहे हैं कि स्मोक पर काबू पा लिया जाए, लेकिन किस हद तक ये कामयाब होती हैं? इमरान साहब, अब हुकूमत तो कर रही है कोशिश कि हम किसी न किसी तरीके से लोगों को महफूज तरीके से स्मोक वाले पीरियड से निकाल लें, लेकिन क्या समझते हैं, क्योंकि हुकूमत ने एंटी स्मोक गन का भी इस्तेमाल किया है, इसका क्या आप समझते हैं मौसर तरीके से आगे जाके हमें फ़ायदा मिल सकता है? देखें ज़ैनब, बात ये है कि हुकूमत अपनी तय तो कोशिश कर रही है। अब ये अलग बात है कि वो जो कोशिशें कर रही हैं वो कितनी बार अवर साबित होती है और क्या हुकूमत इस पैमाने पे कोशिश कर रही है। इस सारे मामले को समझने के लिए हमें ये ज़रूर समझना होगा कि स्मोक का इशू एक ऐसा इशू है कि जो ऐसे नहीं है कि फ़ौरन ठीक हो जाए, कि आप इधर से फूंक मारेंगे उधर से स्मोक ख़त्म हो जाएगी। इसके लिए कई सालों पे मुहित पॉलिसी जो है वो बनाई जाती है। अब आप ये देखें कि सबसे जो बुनियादी मसला है स्मोक में इजाफे का वो है पोल्यूशन। अब वो जो पोल्यूशन है उसमें अगर आप देखें तो माहिरीन के मुताबिक 43% जो यानी 43% पोल्यूशन जो है वो फ़ज़ाई आलूदगी वो ट्रांसपोर्ट की वजह से होती है। क्या हमने अपने यहाँ गाड़ियाँ बिल्कुल ठीक कर ली हैं? क्या धुआं छोड़ने वाली गाड़ियां बिल्कुल अब शहर में आपको नज़र नहीं आती, पंजाब में नज़र नहीं आती? उसके अलावा 30% जो ये फ़ज़ाई आलूदगी है इसकी वजह इंडस्ट्रियल सेक्टर है। क्या हमने इंडस्ट्रीज़ जो अपनी हैं वहाँ पे इस तरह के फ़िल्टर्स लगवा लिए हैं कि जो धुआं है वो किस तरह से कम हो सकता है? ग्रीन टेक्नोलॉजी हम कहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं? सिर्फ ये कर लेना कि हमने एंटी स्मोक गन्स लगा ली हैं या हमने जो इलेक्ट्रिक बसें चला ली हैं, ये देखिए ये पहला कदम तो आप इसे कह सकती हैं, लेकिन इसका फौरी हल नहीं है, इस पे वक्त लगेगा। लेकिन हमें कम से कम पंजाब हुकूमत की इस कोशिश को ज़रूर सराहना चाहिए कि मरियम औरंगज़ेब साहिबा जो हैं सीनियर मिनिस्टर, वो खुद इस मामले पे काफ़ी इंटरेस्ट ले रही हैं और इस पे खुद वर्किंग कर रही हैं। इमरान साहब, हुकूमत भी कहती है कि 5 से 10 साल लग जाएंगे स्मोक जो है इससे छुटकारा, कुछ डेज़ की बात नहीं, आप बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं। इवन क्वालिटी इंडेक्स की बात करें वो भी बदतर से बदतरीन होता जा रहा है। ऐसे में जाहिर है अच्छे इकदाम करने चाहिए, क्योंकि हुकूमत तो कोशिश कर रही है, स्कूल भी उन्होंने कर दिए, 8:45 तक कहा गया कि स्कूल खुलेंगे। तो ऐसे में हुकूमत की जानिब से जो कुछ इकदाम किए जा रहे हैं थोड़े बहुत के शहरियों को जा सके, इसमें आप क्या समझते हैं कि हुकूमत ने, हमने सुना था कि बहुत सारी मशीनरी भी बाहर से मंगवाई ताकि मौसर तरीके से उसका इस्तेमाल करके शहरियों को बचाया जा सके। तो ऐसे में आपकी क्या राय है, क्या एक प्रॉपर मैकेनिज्म बनाना चाहिए? क्योंकि हम तो पिछले कई सालों से स्मोक का शिकार। देखिए, पहली बात तो ये है कि अगर हम कई सालों से शिकार हैं तो पिछली हुकूमतों को चाहिए था कि उस पर काम करते। बिल्कुल। लेकिन अगर आप पिछली हुकूमतों ने अपनी जिम्मेदारी उस तरह से पूरी नहीं की तो अब ये जो मौजूदा हुकूमत है हम इसको तो पूरी तरह से इसका जिम्मेदार नहीं करार दे सकते। दूसरी बात ये कि ये कोई जादूगर तो नहीं है कि बता दे कि जी 8:45 पे आपने स्कूल का टाइम कर दिया और इसका मतलब ये है कि 8:45 से पहले स्मोक ख़त्म हो जाएगी और फिर बच्चे स्कूलों में पहुंच जाएंगे। ये सारा देखिए, आवाम को भी इस पे थोड़ा सा वो करना पड़ेगा। हम अपनी खुद एहतियात करें या पोल्यूशन में हर बंदा इसमें अपना किरदार अदा करे। आप ये देखें कि मुझे कल मेरी एक सीनियर जो अफसर है पंजाब के, उनसे बात हो रही थी। वो मुझे बता रहे थे कि जनूबी पंजाब, मैंने उनसे पूछा कि जनूबी पंजाब में इस वक्त क्या पोजीशन है। उन्होंने कहा लाहौर की निस्बत कम है लेकिन उसकी बुनियादी वजह ये है कि वहाँ पे आजकल क्योंकि फसलों की तैयारी के लिए ज़मीनों की तैयारी की जा रही है गंदम की बीजने के लिए, तो कहते हैं वो जब ट्रैक्टर के ज़रिए से वो फसलों को, ज़मीन को बेहतर किया जाता है तो वो इतनी आलूदगी जो है वो हवा में इतनी मिट्टी उड़ती है ना कि जिससे आलूदगी हो जाती है। अब जब इस तरह की चीज़ें हैं तो हमें अब ज़राअत जो है उसमें भी जिद्दत अपनानी होगी। फिर ये तमाम चीज़ें हमने देखनी होगी। सिर्फ हम ये कह देंगे जी भारत से, हाँ इसमें कोई शक नहीं कि इंडिया की तरफ से बहुत फ़ज़ाई जो आलूदगी हमारे यहाँ आती है, लेकिन हमें अपनी जो ये चीज़ें हैं ये करें और फिर उसके बाद ये जो आलात हैं, जो गैजेट्स हैं, इसके ज़रिए से हम उन पे काबू पा सकते हैं। लेकिन अगर इंडेक्स, अभी आप खुद क्वालिटी इंडेक्स की बात कर रही थी, अगर वो 322 पे होगा लाहौर का तो वो सिर्फ हालात से ठीक नहीं होगा।
یہ تو ضرور ہو سکتا ہے کہ آپ اس کو پہلے ہی 100-150 پہ لے آئیں اور پھر حالات کی مدد سے آپ اس کو کنٹرول کر لیں، لیکن جب اتنا زیادہ ہوگا تو پھر صرف حالات کی مدد سے آپ اس کو کم تو کر سکتے ہیں، ختم نہیں کر سکتے۔ یہ بھی کہا جا رہا ہے حکومت کی جانب سے کہ ظاہر ہے شہریوں کو خود بھی اپنی حفاظت کرنی پڑے گی، ماسک کا استعمال کرنا ہوگا، اور جو آؤٹ ڈور ایکٹیویٹیز ہیں وہ نہیں کرنی چاہیے تاکہ اسموک سے چھٹکارا جو ہے وہ اسی طرح سے حاصل کیا جا سکتا ہے، کیونکہ یہ ایک لمبی پلاننگ ہے، 5 سے 10 سال لگ سکتے ہیں کہ ہم اسموک سے پراپر چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں۔ عمران صاحب، اب حکومت تو کر رہی ہے کوشش کہ ہم کسی نہ کسی طریقے سے لوگوں کو محفوظ طریقے سے اسموک والے پیریڈ سے نکال لیں، لیکن کیا سمجھتے ہیں، کیونکہ حکومت نے اینٹی اسموک گن کا بھی استعمال کیا ہے، اس کا کیا آپ سمجھتے ہیں مؤثر طریقے سے آگے جا کے ہمیں فائدہ مل سکتا ہے؟ دیکھیں زینب، بات یہ ہے کہ حکومت اپنی تو کوشش کر رہی ہے، اب یہ الگ بات ہے کہ وہ جو کوششیں کر رہی ہیں وہ کتنی بار اور ثابت ہوتی ہے، اور کیا حکومت اس پیمانے پہ کوشش کر رہی ہے۔ اس سارے معاملے کو سمجھنے کے لیے ہمیں یہ ضرور سمجھنا ہوگا کہ اسموک کا ایشو ایک ایسا ایشو ہے کہ جو ایسے نہیں ہے کہ فوراً ٹھیک ہو جائے، کہ آپ ادھر سے پھونک ماریں گے ادھر سے اسموک ختم ہو جائے گی۔ اس کے لیے کئی سالوں پہ محیط پالیسی جو ہے وہ بنائی جاتی ہے۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ سب سے جو بنیادی مسئلہ ہے اسموک میں اضافے کا وہ ہے پلیوشن۔ اب وہ جو پلیوشن ہے اس میں اگر آپ دیکھیں تو ماہرین کے مطابق 43% جو یعنی 43% پلیوشن جو ہے وہ فضائی آلودگی وہ ٹرانسپورٹ کی وجہ سے ہوتی ہے۔ کیا ہم نے اپنے ہاں گاڑیاں بالکل ٹھیک کر لی ہیں؟ کیا دھواں چھوڑنے والی گاڑیاں بالکل اب شہر میں آپ کو نظر نہیں آتی، پنجاب میں نظر نہیں آتی؟ اس کے علاوہ 30% جو یہ فضائی آلودگی ہے اس کی وجہ انڈسٹریل سیکٹر ہے۔ کیا ہم نے انڈسٹریز جو اپنی ہیں وہاں پہ اس طرح کے فلٹرز لگوا لیے ہیں کہ جو دھواں ہے وہ کس طرح سے کم ہو سکتا ہے؟ گرین ٹیکنالوجی ہم کہاں پہ استعمال کر سکتے ہیں؟ صرف یہ کر لینا کہ ہم نے اینٹی اسموک گنز لگا لی ہیں یا ہم نے جو الیکٹرک بسیں چلا لی ہیں، یہ دیکھیں یہ پہلا قدم تو آپ اسے کہہ سکتی ہیں، لیکن اس کا فوری حل نہیں ہے، اس پہ وقت لگے گا۔ لیکن ہمیں کم از کم پنجاب حکومت کی اس کوشش کو ضرور سراہنا چاہیے کہ مریم اورنگزیب صاحبہ جو ہیں سینئر منسٹر، وہ خود اس معاملے پہ کافی انٹرسٹ لے رہی ہیں اور اس پہ خود ورکنگ کر رہی ہیں۔ عمران صاحب، حکومت بھی کہتی ہے کہ 5 سے 10 سال لگ جائیں گے، اسموک جو ہے اس سے چھٹکارا کچھ ڈیز کی بات نہیں، آپ بالکل درست کہہ رہے ہیں۔ ایون کوالٹی انڈیکس کی بات کریں وہ بھی بدتر سے بدترین ہوتا جا رہا ہے۔ ایسے میں ظاہر ہے اچھے اقدامات کرنے چاہیے، کیونکہ حکومت تو کوشش کر رہی ہے، اسکول بھی انہوں نے کر دیے، 8:45 تک کہا گیا کہ اسکولز کھلیں گے، تو ایسے میں حکومت کی جانب سے جو کچھ اقدامات کیے جا رہے ہیں تھوڑے بہت کہ شہریوں کو بچایا جا سکے، اس میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ حکومت نے، ہم نے سنا تھا کہ بہت ساری مشینری بھی باہر سے منگوائی تاکہ مؤثر طریقے سے اس کا استعمال کر کے شہریوں کو بچایا جا سکے، تو ایسے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کیا ایک پراپر میکانزم بنانا چاہیے؟ کیونکہ ہم تو پچھلے کئی سالوں سے اسموک کا شکار۔ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر ہم کئی سالوں سے شکار ہیں تو پچھلی حکومتوں کو چاہیے تھا کہ اس پہ کام کرتے، لیکن اگر آپ پچھلی حکومتوں نے اپنی ذمہ داری اس طرح سے پوری نہیں کی تو اب یہ جو موجودہ حکومت ہے ہم اس کو تو پوری طرح سے اس کا ذمہ دار نہیں قرار دے سکتے۔